दोस्तों, क्या आपको भी लगता है कि रोबोट्स आज के दौर के इंसान ने इजाद किए हैं, या आप जानते हैं कि ये आज से 2500 साल पहले भी हुआ करते थे? और क्या आपको इस बात का पता है कि जो सनग्लासेस आप यूज करते हैं, ये धूप से बचने के लिए नहीं बनाए गए थे? और अगर आप नहीं जानते तो आज हम आपको बताएंगे ऐसे यूनिवर्सल ट्रुथ जिनको जानकर आप भी कहेंगे कि क्या वाकई पुराने दौर का इंसान इतना जदीद था कि आज तक हम भी उतने जदीद नहीं हो सके। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के 11 यूनिवर्सल ट्रुथ। लेकिन स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन को भी प्रेस कर दीजिए। लेट्स स्टार्ट नाउ। ट्रुथ नंबर 11। दोस्तों, आज का इंसान मस्तूई अज़ा बनाकर और प्लास्टिक सर्जरी करके खुद को बहुत जदीद समझ रहा है, लेकिन आज से 3000 साल पहले इस तरह के मस्तूई अज़ा रेगुलर बनाए जाते थे और इस तरह की प्लास्टिक सर्जरीज भी आज से 800 साल पहले हो चुकी हैं। जी बिल्कुल सही सुना आपने कि आज से 3000 साल कबल मिस्र में इस तरह के मस्तूई अज़ा बनाए जाते थे। दोस्तों, कुछ अर्सा पहले मिस्र में खुदाई के दौरान एक इंसानी ढांचा बरामद हुआ जो कि 3000 साल पुराना था और हैरत अंगेज तौर पर उसके पाँव का अंगूठा मस्नूई था, जो बिल्कुल वैसा ही था जैसे आज के दौर में मस्नूई अज़ा बनाए जाते हैं और वो बिल्कुल सही तरह काम भी करता था। इसकी एक और मिसाल इंडिया से है, जहां 800 कबल मसीह गाल और माथे से स्किन लेकर नाक की शक्ल तब्दील करने के लिए प्लास्टिक सर्जरी की जाती थी, जिसके शवाहिद मिले हैं। जबकि मौजूदा दौर में पहली जंग अजीम जो कि 1917 में हुई, उसके बाद पहली दफा प्लास्टिक सर्जरी की गई और उन जख्मी सिपाहियों की गई जिनके चेहरे खराब हो चुके थे। तो फिर कौन जदीद हुआ, हम या 800 साल पहले वाले? ट्रुथ नंबर 10। सीवरेज सिस्टम। हम आज भी अपने मुल्क में सीवरेज की मिसाइल हल नहीं कर पा रहे, लेकिन आज से 2600 साल कबल मसीह मोहनजोदड़ो जो कि पाकिस्तान में है, दुनिया की जदीद तरीन तहजीब थी और वहां पर जो सीवरेज सिस्टम मौजूद था वो आज भी हमारे सीवरेज सिस्टम से बेहतर है। इसके अलावा बाबुल के शहर में जो कि मौजूदा इराक में है, कुछ चाइनीज शहरों में भी और इसके अलावा रोम और इटली में भी, जब 19वीं सदी में शहर को बड़ा करना पड़ा तो ये पुरानी टेक्नोलॉजी दोबारा इस्तेमाल करनी पड़ी जो हजारों साल से इस्तेमाल में थी। ट्रुथ नंबर 9। बैटरीज। दोस्तों, मौजूदा दौर की बड़ी जरूरतों में से एक जरूरत बैटरी है, मोबाइल की बैटरी हो या यूपीएस की बैटरी, हर शख्स को इसकी जरूरत है और मौजूदा दौर का इंसान भी ये समझता है कि शायद हमने बैटरी इजाद करके बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर ली। लेकिन आज से 2500 साल कबल मसीह बैटरी पहले भी इजाद हो चुकी है। 2500 साल कबल मसीह बगदाद में एक सिरेमिक पॉट में कॉपर का रॉड डालकर एक बैटरी बनाई जाती थी जो बाकायदा वोल्टेज पैदा करती थी और इसमें अज्जा भी ऑलमोस्ट वही होते थे जो आजकल की बैटरी में यूज किए जाते हैं। जबकि मौजूदा बैटरी के मौजूद इटालियन साइंटिस्ट अलेक्सेंडर वोल्टा हैं, जिन्होंने 18वीं सदी के आखिर में बैटरी इजाद की जो मुसलसल करंट पैदा करती थी। 2500 साल वापस चले जाएं, तब भी आपको बैटरी मिलेगी। ट्रुथ नंबर 8। फ्लेम थ्रोअर। इस फोटो में दिखाए जाने वाला आग फेंकने वाला हथियार 424 कबल मसीह में बनाया गया था, जिसमें एक कॉपर के हथियार में हवा को कंप्रेस करके और इसमें कुछ लिक्विड मिक्स करके दुश्मन पर आग फेंकी जाती थी और ये हथियार बहुत बड़े होते थे और इनको मूव करना बहुत मुश्किल था। सदियों ये इस्तेमाल होते रहे, लेकिन चूंकि ये एक खुफिया हथियार था इसलिए बहुत रेयर था। और आज के दौर में आग फेंकने वाला हथियार जर्मनी में जंग अजीम से पहले दोबारा से ईजाद हुआ। फर्क सिर्फ इतना था कि अब इनका साइज छोटा था और इसको एक सिंगल बंदा यूज कर सकता था। और इसके अलावा मेरे पास एक बोनस पैकेज भी है जो वीडियो के एंड पे आपको दिखाया जाएगा। ट्रुथ नंबर 7। अलार्म क्लॉक। 400 कबल मसीह अफलातून नामी एक यूनानी फिलोसफर वाटर क्लॉक इस्तेमाल किया करता था, जिसकी आवाज से उसको पता चलता था कि उसके लेक्चर्स का टाइम हो गया है। वाटर क्लॉक फिर रोम और मिडल ईस्ट में मजीद डेवलप हुए। उसके बाद मैकेनिकल स्ट्राइकिंग क्लॉक पहली दफा चाइना में 8वीं सदी में इजाद हुए और 14वीं सदी तक इनकी तरक्की जारी रही, लेकिन दीगर बहुत सी इजादात की तरह ये गायब नहीं हुए बल्कि आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा थोड़ा डेवलप होते रहे। लेकिन उसके बाद ये क्लॉक सिर्फ टावर्स तक महदूद हो गया, पूरे शहर में एक क्लॉक लगा होता था और 15वीं सदी में दोबारा ये हर इंसान के पास अलग अलग से पहुंचा। ट्रुथ नंबर 6। रोबोट्स। दोस्तों, अगर मैं कहूं कि मौजूदा दौर के रोबोट जो कि आज के दौर की तरक्की की अलामत समझे जाते हैं, आज से करीब 2500 साल पहले भी ईजाद हुए थे तो है ना हैरानगी की बात, लेकिन ये सच है। 323 कबल मसीह में आइलैंड ऑफ फेरोस में रोशनी के मीनार के ऊपर दो रोबोट नसब थे जो कि रात को एक खास वक्त ऑन होते थे और दूर से आने वाले जितने भी जहाज होते थे उनको साहिल की डायरेक्शन बताते थे। इससे समुद्र में आने वाले जहाजों को साहिल की दूरी का अंदाजा हो जाता था। और इसके बाद 17वीं या 18वीं सदी में एटामोटोन नामी मशीनों ने मगरबी यूरोप में शोहरत हासिल की। वो इंसानों या जानवरों की तरह ही लगते थे और अमीरों में बहुत मशहूर थे, लेकिन कोई और मुस्बत काम कर नहीं सकते थे।
اور جدید دور کے روبوٹ کے متعلق بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ ٹرم روبوٹک 1942 میں مشہور سائنٹسٹ آئزیک ایزیموو نے ایجاد کی جب اس نے روبوٹس کے 3 قوانین متعارف کروائے۔ تو پھر بتائیے دوستو، کون زیادہ جدید ہوا، ہم یا آج سے 2500 سال قبل آنے والے لوگ؟ ٹروتھ نمبر 5، آٹومیٹک ڈورز۔ حیرت سے منہ کھلا رہ گیا نا کہ آٹومیٹک ڈورز بھی پرانے لوگ بنا چکے ہیں، تو ہم کیا ری انوینٹ کر رہے ہیں چیزوں کو؟ آٹومیٹک ڈورز جو دور جدید کی بہت بڑی سہولت سمجھے جاتے ہیں، آج سے سن 1 یعنی قریب 2000 سال پہلے قدیم یونان میں بھی ہوا کرتے تھے، جہاں ان کو سٹیم سسٹم کے ذریعے آپریٹ کیا جاتا تھا۔ اس وقت وہاں کے لوگ اس کو جادو سمجھتے تھے، اور 20ویں صدی کے دوران جب دوبارہ یہ آٹومیٹک ڈور ایجاد ہوئے، تب بنانے والوں کو پہلے بل موجود ٹیکنالوجی کا نہیں پتا تھا۔ ٹروتھ نمبر 4، وینڈنگ مشین۔ وینڈنگ مشین یعنی جس میں آپ سکہ ڈالتے ہیں تو اس میں موجود پروڈکٹ کو باہر نکال دیتی ہے۔ آج کے دور میں وینڈنگ مشین سب کچھ سیل کر رہی ہے، کھلونوں سے لے کر پیزا تک، لیکن وہ سکہ ڈالنے کے بدلے صرف متبرک پانی ہی باہر نکالتی تھی، اس کے علاوہ اور کوئی چیز سیل نہیں کرتی تھی۔ اور جو مشین آج کل آپ دیکھتے ہیں وہ 1880 میں ایجاد کی گئی، اور تب یہ اتنا سارا کچھ نہیں کر سکتی تھی، تب یہ صرف پوسٹ آفیسز میں رکھی گئی جہاں یہ صرف پوسٹ کارڈز نکالا کرتی تھی۔ ٹروتھ نمبر 3، اوڈومیٹرز۔ اوڈومیٹرز یعنی فاصلہ ناپنے والا میٹر، جو کہ آج کل ہر بائک یا ہر گاڑی میں لگا ہوا ملے گا، لیکن پہلے اوڈومیٹر آرشمیدس نے ایجاد کیا تھا، جس کے نیچے دو ویل لگے ہوتے تھے اور جیسے جیسے آگے بڑھتا تھا فاصلہ ناپتا جاتا تھا۔ اور ویسی ہی ایک مشین چائنیز اسکالر زینگ ہانگ نے بھی ایجاد کی تھی، وہ جہاں بھی گئے فاصلہ ناپتے رہے، اور یہ 17ویں صدی کی بات ہے، جبکہ موجودہ دور کا اوڈومیٹر 1925 میں کار میں لگایا گیا۔ انٹرسٹنگ۔ ٹروتھ نمبر 2، سائزموسکوپ۔ ایک اور ایجاد جو اس سے پہلے ہو چکی ہے، سائزموسکوپ یعنی زلزلے کا پتہ چلانے والی مشین، یہ بھی چائنیز اسکالر زینگ ہانگ نے ہی ایجاد کی تھی۔ یہ ایک مشین تھی جس کے لیفٹ اور رائٹ پہ دو ڈریگنز بنے ہوتے تھے اور ان کے منہ میں بال ہوتے تھے، جیسے ہی زلزلہ آتا تو جس طرف سے زلزلہ آتا تھا اس طرف کا بال نیچے فش کے منہ میں گر جاتا تھا۔ ہاں، تب زلزلے کی شدت کا تو اس سے پتہ نہیں چلایا جا سکتا تھا، لیکن زلزلے کی ڈائریکشن پتہ چل جاتی تھی کہ یہ کہاں سے اور کتنے فاصلے سے آ رہا ہے۔ جبکہ موجودہ دور میں 1935 میں ایک امریکن سائنٹسٹ چارلز ریچر نے ریکٹر سکیل ایجاد کیا جو زلزلے کی شدت بتاتا ہے۔ ٹروتھ نمبر 1، سن گلاسز۔ یہ جو آپ چشمہ لگائے پھرتے ہیں، بڑے سٹائل مارتے ہیں، اپنے آپ کو بڑا جدید سمجھتے ہیں، تو آپ کو بتاتے ہیں کہ جناب، آج سے 2000 سال پہلے شمالی امریکہ کے باشندے برف سے بچنے کے لیے ایسے چشمے پہنا کرتے تھے۔ ان میں شیشہ تو نہیں ہوتا تھا، لیکن ایک باریک سی لائن ہوتی تھی جس سے وہ سی تھرو کر سکتے تھے، اور دراصل یہ برف سے اپنی آنکھوں کو بچانے کے لیے لگائے جاتے تھے۔ اور پھر اس کے بعد 12ویں صدی چائنا والے بھی پہن چکے ہیں، اور وہ بھی چہرے کے تاثرات چھپانے کے لیے پہنتے تھے، دھوپ سے بچنے کے لیے وہ بھی نہیں پہنتے تھے۔ اور تو اور، ان کو ایک صدی پہلے تک بھی دھوپ سے بچنے کے لیے نہیں پہنا چاہتا تھا، بلکہ صرف مووی اسٹار اسٹائلش نظر آنے کے لیے ان کو پہنا کرتے تھے۔ یہ شرارت دراصل سیم فاسٹر نامی ایک شخص نے کی۔ 1929 میں گلاسز بیچنے کے لیے اس نے یہ امریکہ کے ساحل پر بیٹھے پریوں کو یہ سن گلاسز کہہ کر بیچ دیں، اور تب سے اب تک یہ دھوپ کے لیے پہنی جاتی ہیں۔ تو جناب، ہمارے آج کے ٹروت تو ہو گئے فنش، لیکن جیسا کہ آپ کو کہا تھا کہ میرے پاس آپ کے لیے 2-3 بونسز بھی ہیں، تو آئیے آپ کو اب بونسز کے بارے میں کچھ بتاتے ہیں۔ یہ ایجادات تو نہیں ہیں جو آج سے 100 سال پہلے یا 200 سال پہلے یا 2000 سال پہلے کی گئی تھیں، لیکن 1933 میں ایک اٹالین نژاد امریکن پینٹر نے ایک تصویر بنائی جس میں ایک منظر دکھایا گیا۔ اس منظر میں ایک شخص تصویر کے درمیان میں کھڑا کچھ لوگوں کو انسٹرکشنز دے رہا ہے، لیکن حیرت انگیز طور پر اس کے ساتھ بیٹھا شخص اس کے ہاتھ میں ایک چیز ہے جو بالکل آج کل کے اینڈرائڈ موبائل جیسی ہے۔ جی ہاں، آج کل کے ٹچ سکرین موبائل اس کے ہاتھ میں دیکھا جا سکتا ہے۔ 1933 میں بنانے والے نے اس سے پرانے دور کی ہی عکاسی کی تھی نا، تو تب ان کے پاس ٹچ سکرین موبائل کہاں سے آیا؟ کہا جاتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں آئینہ ہے، لیکن ہو بہو آئی فون جیسا تھا۔ اور دوسرا سرپرائز پیکج یہ ہے کہ 3000 سال قبل پرانی ایک بلڈنگ جو کہ اسپین میں ہے، اس کے باہر 2 مجسمے لگے ہوئے ہیں، جن کو دیکھ کر آپ کو پہلا خیال آسٹرونٹس کا آتا ہے، یعنی خلابازوں کا۔ خلاباز جس لباس میں خلا میں جاتے ہیں، وہ ہو بہو وہی ان دونوں مجسموں نے بھی پہنا ہوا ہے۔ تو کیا انسان اس سے پہلے خلا میں بھی جا چکا ہے؟ Who knows؟ ہو سکتا ہے یہ ایک اتفاق ہو، لیکن بہت حسین اتفاق ہے۔ اور آج کی آخری تصویر، جو کہ آئس کریم کھانے والوں کو بہت پسند آئے گی، ذرا غور سے دیکھیے اس قدیم مجسمہ میں کون کیا کھا رہا ہے۔ سمجھ میں آ جائے تو کمنٹس باکس میں ہمیں بھی ضرور بتائیے گا، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب اور لائک کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا۔